चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने मियां बीवी को गैरत के नाम पर कत्ल करने का नोटिस ले लिया। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला आईजी पुलिस का तलब। जुडिशल मजिस्ट्रेट ने खातून की कब्र कुशाई का हुक्म दे दिया। दोहरे कत्ल का मुकदमा रियासत की मुद्दत में दर्ज किया गया है। सातकजई कबीले के सरबराह सरदार शेरबाज सातकजई समेत 11 मुल्जिमान गिरफ्तार हैं। मुकदमे में शाह वजीर और जलाल समेत 15 अफराद को नामजद किया गया है। एफआईए के मुताबिक मुल्जिमान जोड़े को कत्ल करने से पहले सरदार शेरबाज खान के पास लेकर गए, जिसने मियां बीवी को कारोकारी का मुर्तकब करार देकर कत्ल करने का हुक्म दिया। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद का कहना है मुल्जिमान को करार वाकई सजा दिलवाई जाएगी। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट की 11 नशिस्तों पर पोलिंग जारी। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में हुकूमती अरकान की तादाद 92 और अपोजिशन की 53 है। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, अपोजिशन लीडर डॉक्टर इबादुल्ला और दीगर अरकान की असेंबली आमद। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इलेक्शन के दौरान हॉर्स ट्रेडिंग से बचने के लिए हुकूमत और अपोजिशन ने 6 और 5 नशिस्तों का फॉर्मूला तय किया। जिस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत ने ऐवान बाला में खैबर पख्तूनख्वा की आवाज़ को कम व बेश 1 साल तक दबाए रखा या वहाँ तक जाने नहीं दिया, अल्हम्दुलिल्लाह अपोजिशन ऐवान बाला में नुमाइंदगी भेजने के लिए आज मुकम्मल तौर पे तैयार है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर अहमद करीम कुंडी का कहना है हुकूमत के साथ जो फॉर्मूला तय पाया उस पर अमल दरामद होगा। हमें 5 सीटें मिलेगी। हुकूमती अरकान कहते हैं पीटीआई में कोई नाराज नहीं, सब एक फैमिली की तरह है। पीटीआई अपनी तमाम सीटें जीत लेगी। ऑपोजिशन अरकान का कहना है सेनेट इंतखाबात नंबर के मुताबिक होता है, हमारे नंबर्स पूरे हैं, फॉर्मूले के मुताबिक सीटें जीतेंगे। वज़ीर आला और स्पीकर केपी असेंबली ने मखसूस नशिस्तों पर अरकान की गवर्नर हाउस में हल्फबर्दारी पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दी। दरखास्त में विफाकी हुकूमत, रजिस्ट्रार हाई कोर्ट, गवर्नर इलेक्शन कमीशन और दीगर को फरीक बनाया गया। मौक़िफ़ अपनाया। स्पीकर केपी असेंबली ने अरकान से हल्फ लेने से इनकार नहीं किया। असेंबली इजलास शुरू हुआ तो कोरम की निशानदही पर स्पीकर ने इजलास 24 जुलाई तक मुलतवी किया। गवर्नर हाउस में हल्फ मावराए आइन है। आइन का आर्टिकल 65 अरकान असेंबली से हल्फ असेंबली हाउस में लेने का कहता है। पंजाब में सेनेट की खाली नशिस्त में ज़िमनी इंतखाब पोलिंग 4 बजे तक जारी रहेगी। 4 उम्मीदवार मद्दे मुकाबल। मुस्लिम लीग नून की जानिब से हाफिज अब्दुल करीम और तहरीक इंसाफ के महर अब्दुल सत्तार उम्मीदवार, खदीजा सिद्दीकी और एजाज मिन्हास आजाद उम्मीदवार। 371 पर मुश्तमिल पंजाब असेंबली के ऐवान में 369 अरकान मौजूद। कामयाबी के लिए 185 वोट दरकार। गैर कानूनी इमिग्रेशन में मुलव्वस माफिया से आहनी हाथों से निपटा जाए, बेरहमाना क्रैकडाउन और जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई जाए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की एफआईए हेडक्वार्टर में आला सतह इजलास में शहरियों की सहूलत के लिए गुफ्तगू। कहा एयरपोर्ट पर इमिग्रेशन अमल को आसान बनाया जाए। वज़ीर दाखिला ने एफआईए के लिए फौरी जदीद टेक्नोलॉजी मतलूबा हथियारों की मंजूरी दे दी। मोहसिन नकवी ने एफआईए के शहदा की यादगार पर भी हाजिरी दी। कराची में मनशियात भरी पड़ी है। तालीमी इदारों में मनशियात फरोख्त हो रही है। फ्लाई ओवर के नीचे मनशियात के आदी सो रहे होते हैं। मुल्जिमान पकड़े जाते हैं तो रिकवरी 50 ग्राम होगी। सप्लायर को पकड़ते हैं तो रिकवरी 500 ग्राम होती है। सिंध हाई कोर्ट के मनशियात के मुकदमात के केस में रिमार्क्स। एडिशनल आईजी कराची जावेद ओढू ने कहा बड़े मनशियात सप्लायर्स को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। तालीमी इदारों में मनशियात की फरोख्त रोकना तरजीह है। मनशियात फरोश सिंडिकेट में काम करते हैं। गिरफ्तारी के बावजूद भी फरोख्त नहीं रुकती। ज्यादातर मनशियात अफगानिस्तान से बरास्ता खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान आती है। अदालत ने रिमार्क्स दिए मनशियात के केस में आला तालीम याफ्ता मुल्जिमान भी आते हैं। अगर अभी सही काम नहीं किया तो मुस्तकबिल तबाह हो जाएगा।
وزیر خارجہ اسحاق ڈار سرکاری دورے پر نیو یارک پہنچ گئے. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ وزیر خارجہ نیو یارک اور واشنگٹن میں ہم ملاقاتیں کریں گے. UN سلامتی کونسل میں پاکستان کی صدارت کے تحت اعلیٰ سطح اجلاسوں کی قیادت کریں گے. 2 ریاستی حل سے متعلق بین الاقوامی کانفرنس میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے. 2 ریاستی حل کانفرنس سعودی عرب اور فرانس کی میزبانی میں ہوگی. ہم ڈیجیٹل میڈیا کے دور میں داخل ہو چکے ہیں. فیک نیوز اور پروپیگنڈا موجودہ دور کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں بیرون ملک پاکستان کا مثبت تشخص اجاگر کرنا ہم سب کا فرض ہے. نظریہ پاکستان اور قیام پاکستان کی بنیادوں کا دفاع کرنا ہم سب کا فرض ہے. ایران کا 3 یورپی ملکوں سے جوہری مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کا اعلان. میزبانی ترکیہ کرے گا. ترجمان ایرانی وزارت خارجہ کے مطابق برطانیہ، جرمنی اور فرانس کے ساتھ مذاکرات آئندہ جمعے سے استنبول میں ہوں گے. 4 ملکوں کے نائب وزرائے خارجہ شریک ہوں گے. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا ہے ایران پرانے معاہدے پر واپس نہیں جائے گا. تینوں یورپی ملکوں کے پاس 2015 کا معاہدہ نافذ کرنے کے لیے قانونی، سیاسی اور اخلاقی جواز نہیں ہے. امریکی صدر کا متحدہ عرب امارات میں پھنسے افغانوں کی مدد کا اعلان. ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر پیغام میں کہا افغانستان پر طالبان کے کنٹرول کے بعد مفرور افغان متحدہ عرب امارات میں ہیں. انہیں تحفظ دینے کے لیے کام شروع ہو چکا ہے کیونکہ متحدہ عرب امارات کچھ افغان شہریوں کو طالبان کے حوالے کرنے کی تیاری کر رہا تھا. ممبئی ہائی کورٹ نے ٹرین دھماکوں میں سزا یافتہ 12 مجرموں کو بری کر دیا. ٹرائل کورٹ نے ان مجرموں کو عمر قید اور سزائے موت سنائی تھی. ممبئی ہائی کورٹ نے اپیل پر فیصلہ دیتے ہوئے کہا پروسیکیوشن ثبوت فراہم کرنے میں ناکام رہا. شواہد ٹھیک نہیں اور گواہ بھی ناقابل اعتبار ہیں. پولیس نے اعترافی بیان تشدد کر کے لیا. 2006 میں ہونے والے ٹرین بم دھماکوں میں 89 افراد ہلاک اور 800 سے زائد زخمی ہوئے تھے. سینتاز معاہدہ معطل کرنے والے بھارت پر چین نے واٹر بم گرا دیا. چینی وزیر اعظم نے تبت میں یرلنگ سنوپو ڈیم کا سنگ بنیاد رکھ دیا جس کی تعمیر پر $168 ارب لاگت آئی. ڈاؤن سٹریم میں تبت سے پانی دریائے برہم پترا میں تبدیل ہو کر بھارت جائے گا. ایران میں ہیٹ ویو، پانی کی قلت پیدا ہو گئی. تہران میں شدید گرمی، کچھ علاقوں میں درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا. ایرانی حکام کی شہریوں سے پانی کا استعمال کم کرنے کی اپیل. شدید گرمی کے باعث بدھ کو تہران میں عام تعطیل کا اعلان کر دیا گیا. پاکستانی بیٹرز کی خراب پرفارمنس، ناقص فیلڈنگ. بنگلہ دیش پاکستان کے خلاف پہلا T20 بآسانی جیت گیا. 111 رنز کا ہدف ہنستے کھیلتے 16ویں اوور میں پار لگا دیا. پرویز حسین کی 50، توحید نے 36 رنز کا حصہ ڈالا. سلمان مرزا 2، عباس آفریدی 1 وکٹ لے سکے. پاکستانی فیلڈرز نے 3 کیچ بھی چھوڑے. ڈھاکہ میں قومی ٹیم بنگلہ دیش کے خلاف اپنے کم ترین ٹوٹل 110 پر ڈھیر ہوئی. فخر، عباس اور خوشدل کے علاوہ کوئی بیٹر ڈبل فگر میں بھی نہ جا سکا. تسکین کی 3 وکٹیں. مستفیض نے 4 اوور کے سپیل میں صرف 6 رنز دے کر 2 شکار کیے. دوسرا میچ کل اسی میدان میں کھیلا جائے گا. اس معیار کی پچز انٹرنیشنل کرکٹ میں کسی صورت قابل قبول نہیں. قومی ٹیم کے ہیڈ کوچ مائک ہیسن کی ڈھاکہ کی پچ پر شدید تنقید. بولے لوگ یہاں ایشیا کپ اور ورلڈ کپ کی تیاری کا سوچ رہے ہیں. یہ پچیں کوئی مدد نہیں کریں گی. بنگلہ دیش کو ورلڈ کلاس کرکٹرز بنانے کے لیے معیاری پچیں تیار کرنا ہوں گی. پیار نے بہت اچھے سے نیریٹ کیا کہ how we all, the institutions, armed forces and youth mind can contribute to the future advancements of Pakistan. A very interactive question and answer session where he briefed us about many things about the provincial situations and the security situations in Balochistan as well as in KPK.
اور ISPR سمر انٹرنشپ کامیابی سے جاری، 150 سے زائد جامعات اور دیگر تعلیمی اداروں کے 6,500 طلباء کی شرکت۔ طلباء کا کہنا ہے کہ ہمیں اپنی فوج سے کوئی جدا نہیں کر سکتا، ہماری فوج ہمارا فخر ہے۔ DG ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے طلباء سے خصوصی گفتگو بھی کی۔